अब फैसला आपका, कौन आलिम और कौन हराम खोर मौलवी। सब देखने और सुनने वालों के लिए मोहब्बत भरा सलाम। मजीद नई अपडेट के साथ आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैसेज ऑफ इस्लाम। नाजरीन, जिस मौलवी को भी आप थोड़ा सा खंगालें या फिर आप कोशिश करें कि उसका डीप एनालिसिस करें तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि वो कितना बड़ा हराम खोर है। वैसे व्यूवर्स, मैं उनको हराम खोर नहीं कह रहा, बल्कि इन्हीं में से एक मजहबी स्कॉलर हैं कि उनके जो मौलवियों के बारे में गोल्डन वर्ड्स हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ और मैं भी अभी आपको सुनाता हूँ, वो क्लिप भी दिखाता हूँ। लेकिन मैं खुद भी क्लिप सुनने के बाद इस सोच में पड़ गया कि वैसे हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं, कभी उन्होंने इस बारे में इस तरह से कभी सोचा नहीं कि हरामखोर मौलवी हैं कौन, हम उन्हें हरामखोर मौलवी क्यों कहते हैं, हरामखोरी का मतलब क्या है, और फिर ये कि हरामखोर मौलवी ही इतने खतरनाक क्यों हो जाते हैं, और कैसे हरामखोर शख्स वो खूनख्वार और अकल का दुश्मन बन जाता है। पहले व्यूवर्स, मैं आपको क्लिप सुनाता हूं, जिसके बाद इन पहलुओं पर जो है वो गौर करते हैं और ये भी सोचते हैं कि इन हरामखोरों का सबसे कामयाब बिजनेस मॉडल क्या बनता है, और इस हरामखोर मौलवी का सबसे बड़ा जुर्म क्या बनता है, और क्या हर मौलवी हरामखोर होता है, और ऐसे मौलवी जो हैं वो किस चीज़ से सबसे ज़्यादा डरे रहते हैं या डरते हैं। इन पहलुओं पर बात करने से पहले आप वो वीडियो क्लिप देखें। कम से कम 2 रिपोर्ट्स जो हैं जी, सरकारी रिपोर्ट्स इस हवाले से आ चुकी हैं। ये कोई जुबानी कलामी बातें नहीं है। नंबर 1, जनवरी 2024 में स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट आई जिसमें यह बताया गया कि इस तरीके से हनी ट्रैप किया जाता है बच्चों को, तौहीन मजहब के मुकदमात उन पे बनाए जाते हैं। और दूसरा, अक्टूबर 2024 में नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स, जो पाकिस्तान का एक सरकारी इदारा है लेकिन इंडिपेंडेंट है, उनकी रिपोर्ट में भी ये सेम चीज आई। इस रिपोर्ट को चैलेंज किया ब्लास्फेमी गैंग ने, जो इसके नाम के ऊपर हराम कमा रहे हैं और अपने एसेट्स में इजाफा कर रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर। तो फाइनल जो डिसीजन आया वो ये था कि फिल वक्त इन रिपोर्ट्स की बुनियाद के ऊपर किसी के ऊपर कोई कार्रवाई ना की जाए। रिपोर्ट्स को जाली करार नहीं दिया, जो ये लोग झूठ बोल रहे हैं कि जी वो तो रिपोर्ट ही उन्होंने खत्म कर दी, खत्म नहीं की। उस रिपोर्ट की तहकीकात करने वाले वही थे जिनके खिलाफ वो रिपोर्ट थी। मुझे बताएं, दुनिया में ये होता है? कम से कम 2 रिपोर्ट जो हैं जी, सरकारी रिपोर्ट्स इस हवाले से आ चुकी हैं। ये कोई ज़बानी कलामी बातें नहीं हैं। नंबर 1, जनवरी 2024 में स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट आई जिसमें ये बताया गया कि इस तरीके से हनी ट्रैप किया जाता है बच्चों को, तौहीन मज़हब के मुकदमात उन पर बनाए जाते हैं। और दूसरा, अक्टूबर 2024 में नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स, जो पाकिस्तान का एक सरकारी इदारा है लेकिन इंडिपेंडेंट है, उनकी रिपोर्ट में भी ये सेम चीज़ आई। इस रिपोर्ट को चैलेंज किया ब्लास्फेमी गैंग ने, जो इसके नाम के ऊपर हराम कमा रहे हैं और अपने एसेट्स में इजाफा कर रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर। तो फाइनल जो डिसीजन आया वो ये था कि फिल वक्त इन रिपोर्ट्स की बुनियाद के ऊपर किसी के ऊपर कोई कार्रवाई ना की जाए। कोर्ट्स को जाली करार नहीं दिया, जो ये लोग झूठ बोल रहे हैं कि जी वो रिपोर्ट ही उन्होंने ख़त्म कर दी, ख़त्म नहीं की। उस रिपोर्ट की तहकीकात करने वाले वही थे जिनके खिलाफ वो रिपोर्ट थी। मुझे बताएं, दुनिया में ये होता है। आपने वीडियो तो देख ली है, लेकिन वैसे हरामखोर मौलवी का एक सीधा सीधा मतलब तो ये बनता है कि जब दीन को किसी भी शक्ल में बेचा जाता है और बेचने वाला जो होता है वो हरामखोरी करता है। और वीडियो जो मैं भी आप बना रहा हूं, ये अगर आपको बुरी लगती है तो फिर मेरा ख्याल है आप ये समझ लें कि ये आपके ईमान पर नहीं बल्कि आपके मफाद पर सवाल उठा रही है। क्योंकि ज़ाती मफाद पर जब सवाल किया जाता है और ख़ास तौर पर उनसे जो हरामखोरी में मुलव्वस होते हैं, तो उनकी जो झूठी गैरत होती है वो ज़मीन फाड़ कर निकलती है, और फिर फतवेबाजी भी होती है, और हुजूम को जज्बाती करने का एक जो हथियार है उसको भी इस्तेमाल बड़े खूब तरीके से किया जाता है। और ये बात भी तय कर लें कि इल्म रखने वाला आलिम होता है, लेकिन ये जो खुद को आलिम कहते रहते हैं हर वक्त और खुद को फिर ये रसूल अल्लाह पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वारिस करार देते हैं, ये वो व्यूवर्स आलिम नहीं है बल्कि ये मुबैयना आलिम है, जो दीन कारी करते हैं, जो दीन बेचते हैं, या फिर आप यूं कह लें कि इन्होंने अपने अपने मसलक की जो दीन के नाम पर दुकान बना रखी है, ये उसके दुकानदार हैं। और ये जो दीन की हड्डियों के दुकानदार हैं, ये एक दूसरे को आलिम आलिम कहकर पुकारते हैं ताकि मुआशरा जो है वो इनकी इज्जत करे, और फिर जो ज्यादा मुनाफा समेटने वाला होता है वो बड़ा आलिम, और छोटा जो धंधे पर बैठा है या छोटा धंधा बनाकर बैठा है वो छोटा आलिम होता है, या यूं कह लें कि वो छोटा मुनाफिक होता है। याद रखो, अल्लाह ताला ने जन्नत के दरवाजे पे लिखा है जन्नत दयूसों के लिए हराम है, हराम है। पूछा दयूस कौन है, तो कहा जिस घर की औरतें पाप करें, बेपर्दा घूमें और उस घर के मर्द मना ना करें, वो मर्द दयूस है। दयूस, उन पे जन्नत हराम कर दी गई। आज बेटियां बेपर्दा हैं, आज बेटियां बेपर्दा हैं, ख़वातीन आदी आस्तीन के कपड़े पहन रही हैं, पतले और बारीक लिबास पहन रही हैं, सीरियलों के तरीके पे चल रही हैं,
میں خواتین سے کہتا ہوں سیریل کے طریقے پہ چلنے میں کامیابی نہیں ہے، بلکہ سیدہ فاطمہ کے نقش قدم پہ چلنے میں کامیابی ہے۔ ویسے حرام خور مولوی جو ہے وہ ایک ویورز اصطلاح نہیں ہے بلکہ ایک نظام ہے، اور حرام خور جو عام طور پر وہ شخص ہوتا ہے جو ناجائز طریقے سے یا دھوکے سے یا جبر سے یا مذہب کے نام پر کمائی کرتا ہے۔ تو جناب حرام خور مولوی سے مراد وہ مذہبی پیشوا ہے جو دین کو روزگار بناتا ہے، ایمان کو پیسوں میں تولنے کا کام کرتا ہے، فتوے کو ایکسپلائٹ کرتا ہے اور ہر طاقتور کے در پر ایک شرعی جواز لے کر حاضر ہو جاتا ہے۔ ویسے یہ بھی سوچنا چاہیے کہ یہ اصطلاح کیوں پیدا ہوئی ہے۔ تو ایسا ہے ویورز کہ یہ ٹرم اس وقت عوامی زبان میں آئی جب مذہبی طبقہ ریاستی جبر کا وکیل بن گیا، آمریتوں کا یا عمرہ کا، جاگیرداروں کا اور مافیاز کے لیے دینی لائسنس جاری کرنے لگ گیا، اور جب منبر محراب اور مدرسہ جو ہے وہ طاقت کے فرنچائز بن گئے، یعنی مسئلہ مذہب نہیں بلکہ مذہب کی دکانداری کا ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ نے قاضی بننے سے انکار کیا، امام مالک نے خلیفہ کے دباؤ پر فتویٰ بدلنے سے انکار کیا، امام احمد بن حنبل نے کوڑے کھائے مگر ریاستی عقیدے کو قبول نہیں کیا، تو ان میں سے کوئی بھی ریاست کا جو تنخواہ دار مذہبی ملازم نہیں بنا تھا۔ تو حرام خور مولوی بھی دراصل اسی روایت کی بالکل ضد ہے، کیونکہ حرام خور ہونا جو ہے وہ صرف رشوت یا چندہ کھانا نہیں ہوتا، حرام خور وہ بھی ہوتا ہے جو سچ جان کر خاموش رہتا ہے، ظلم دیکھ کر مظلوم کو صرف صبر کرنے کا درس دیتا ہے، اور ہر طاقتور کو فتنے سے بچانے کے نام پر ایک کلین چٹ جو ہے وہ ان کی جیبوں میں ہوتی ہے۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جو خدا سے نہیں بلکہ طاقت سے ڈرتے ہیں اور طاقتور سے ڈرتے ہیں، اور دین کو مروڑ تڑوڑ کر اسی طاقت کے حق میں استعمال کرتے ہوئے آپ کو دکھائی دیتے ہیں اور ان کی تعریفیں کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ جو امریکی صدر نے امن بورڈ بنایا ہے اس میں شمولیت کے فیصلے کا اعلان کیا ہے۔ پاکستان نے یہ فیصلہ اپنے برادر اسلامی ممالک کے ساتھ مشاورت اور اپنے فلسطینی بھائیوں کے وسیع تر مفاد میں کیا ہے۔ وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب پاکستان کی وزارت خارجہ یہ بات بتا چکی ہے کہ پاکستان کا اس امن مشن میں شامل ہونے کا واحد مقصد فلسطینیوں کے حقوق کا تحفظ اور ان کے لیے جدوجہد کرنا ہے۔ جو امریکی صدر نے امن بورڈ بنایا اس میں شمولیت کے فیصلے کا اعلان کیا ہے۔ پاکستان نے یہ فیصلہ اپنے برادر اسلامی ممالک کے ساتھ مشاورت اور اپنے فلسطینی بھائیوں کے وسیع تر مفاد میں کیا ہے۔ وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب پاکستان کی وزارت خارجہ یہ بات بتا چکی ہے کہ پاکستان کا اس امن مشن میں شامل ہونے کا واحد مقصد فلسطینیوں کے حقوق کا تحفظ اور ان کے لیے جدوجہد کرنا ہے۔ اور پھر ویورز انہی حرام خور مولویوں کی سب سے بڑی جو ایجاد ہے وہ جہنم کا بزنس ماڈل ہے، یعنی عورت کو بھی ڈراؤ، نوجوانوں کو ہر وقت شرمندہ کرتے رہو، فن اور فنکار کو کافر کہو، سوال کرنے والے کو گمراہ قرار دے دو، اور خود جو ہے وہ VVIP پروٹوکول میں گھومو، VVIP حج کرو اور حکمرانوں سے حج کوٹے حاصل کرو، پھر حکمرانوں کے ساتھ بیٹھو، بیٹھ کے جماؤ اور ان کے حکمرانی کے حق میں دلیلیں گھڑتے پھرو، اور ہر ظلم پر ہمیشہ خاموش رہو۔ تو جناب یہ وہ جہنم ہے جو صرف کمزور کے لیے انہوں نے بنا رکھی ہے، طاقتور کے لیے یہ ہمیشہ جو ہے وہ اجتہادی غلطی ہی قرار پاتی ہے۔ اور پھر ریاست کو مولوی بھی اسی لیے چاہیے ہوتا ہے تاکہ ظلم کو شرعی جواز جو ہے وہ مل سکے، تاکہ ناکامی کو تقدیر کہا جا سکے، تاکہ سوال کو فتنہ کہا جائے، اور پھر مولوی کو ریاست اس لیے چاہیے ہوتی ہے تاکہ اس کا کاروبار محفوظ رہے، اس کی اجارہ داری بھی قائم رہے، اور اس کا خوف جو ہے وہ عوام میں بالکل برقرار رہے۔ تو یہ بدصورت عاشقی معشوقی جو ہے وہ بہترین سودے بازی کا دوسرا نام ہے۔ اور اچھا ایسے حرام خور مولویوں کا سب سے بڑا دشمن بھی ہوتا ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ دشمن بھی اس نے خود ہی بنا رکھا ہے۔ وہ خود سمجھتا ہے کہ یہ دشمن ہے، یعنی یہ طبقہ سوال سے ڈرتا ہے، تحقیق سے نفرت کرتا ہے اور سوچ کو بغاوت سمجھتا ہے، کیونکہ اگر لوگ سوچنے لگ گئے ہیں تو فتوے جو ہیں ان کے بیکار ہو جاتے ہیں اور خوف ناکام ہو جائے گا اور دکان بند ہو جائے گی۔ تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ زیادہ عقل بھی ان حرام خور مولویوں کے ایمان کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتی ہے، اور یہ وہ جس طرح ایک ڈبی کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ یہ دوا بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، تو اس طرح کی جو سوچ سوال کرنے والی بات ہے، تحقیق ہے، یہ ان مولویوں نے اپنی پہنچ سے دور رکھی ہوئی ہے۔
اور عوام کو بھی کہتے ہیں کہ اپنی پہنچ سے دور رکھیں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اس ٹرم کے بارے میں کیا خیال ہے جو انجینئر محمد علی مرزا نے بیان کی ہے اور زیادہ تر مولویوں کو حرام خور مولوی قرار دیا ہے؟ اور پھر یہ کہ اپنے ارد گرد بھی نظر دوڑائیں تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ آپ کے ارد گرد کتنے ایسے مولوی ہیں جو اس حرام خور مولوی کی جو ٹرم ہے اس کے اوپر بالکل فٹ بیٹھتے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ آپ کامنٹ کریں، شیئر کریں اور ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کہاں سے ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں ضرور بتائیں۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین۔